अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज थोड़ा सा हम बात करते हैं कि एज ए नर्स जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग देखते हैं, हमें किस चीज़ पर फोकस करना चाहिए और हम क्या चाहते हैं और हमारा फोकस कहाँ पर है। अगर देखा जाए तो एज ए नर्स हमारा पॉइंट ऑफ फोकस यानी जहाँ पर होना चाहिए था वहाँ पर आजकल हमारा नहीं है। पॉइंट ऑफ फोकस हमारा क्या है, यानी सेंटर ऑफ केयर अगर देखा जाए, हम जो भी कुछ करते हैं ना, तो वो हमारे पास एक सेंटर है। उस सेंटर को अगर हम वैल्यूएबल समझते हैं, उस सेंटर को अगर हम अच्छे तरीके से देखते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि नर्सिंग का जो पूरा हक है वो अदा कर सकते हैं। और वो सेंटर ऑफ केयर क्या है? 1 2 3 4 4 5 आपको मैं एक टाइम दे रहा हूँ। चलो, अगर आपके पास है तो वीडियो को पॉज करें, कमेंट्स में मुझे बताएं कि एज ए नर्स हमारा सेंटर ऑफ केयर क्या है। कोई चीज़ है, कोई बंदा है, क्या है? हॉस्पिटल है, स्टडी है, क्या है? वीडियो पॉज करें और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, मैं वेट करता रहता हूँ। चलो 1 2 एंड 3। अच्छा, अगर आप लोग नहीं बता रहे और आप लोगों ने कमेंट में अपना बताया है तो उसके बाद मैं आपको डिस्कस करने जा रहा हूँ। एज ए नर्स हमारा सेंटर एंड पॉइंट ऑफ केयर एंड फोकस ऑफ केयर जो है वो है हमारा पेशेंट। आजकल आप देखें ना, पाकिस्तान जो हमारे एशियन ममालिक हैं, उसमें हम सेंटर ऑफ केयर या जहाँ पर फोकस करना चाहिए एज ए नर्स हमें, वो चीज़ हम छोड़ देते हैं। आजकल आप देखिए, कोई भी इक्का दुक्का छोड़ के कोई भी एक्सपर्ट बंदा वो बेड साइड पे आपको नज़र नहीं आएंगे। जो ही हम थोड़ा सा एक्सपर्ट हो जाते हैं, जो ही हम थोड़ा सा कुछ करने का जो है वो काबिल बन जाते हैं, तो जाके हम या तो मैनेजमेंट में घुस जाते हैं, या हम टीचिंग की तरफ चले जाते हैं, या हम रिसर्च की तरफ चले जाते हैं। हालांकि जो हमारा फोकस ऑफ केयर है, जिससे नर्सिंग का वैल्यू भी बढ़ सकते हैं, जिसमें हमारा पेशेंट है, ख़ास तौर पर उस पेशेंट का हम केयर करने आए हैं। ये कुछ भी चल रहे हैं, देखें जो कुछ भी चल रहा है, आप टेली नर्स देखें, आप नर्स एजुकेटर देखें, आप नर्स कोलैबोरेटर देखें, आप नर्स मैनेजर देखें, आप कोई भी नर्स आप उठा के देखें, आप CNO देखें, चीफ नर्सिंग ऑफिसर, सब का अगर देखा जाए तो उसका पॉइंट ऑफ केयर जो है वो होते हैं पेशेंट। और पेशेंट का केयर ऐसा जाना चाहिए जिसमें सेफ्टी को मद्देनज़र रखते हुए, उस पेशेंट की डिग्निटी को मद्देनज़र रखते हुए हम केयर दे दें तो वो आ जाएगा। वो आएगा कैसा? हमारा तो यही है कि हम 4-5 साल बेड साइड पे ड्यूटी करके उसके बाद जो है स्विच कर देते हैं अपने रूट, या तो मैनेजमेंट की तरफ चले जाते हैं या टीचिंग की तरफ जाते हैं। और ये कंसेप्ट भी पाकिस्तान में ऐसा ही है कि 4-5 साल अगर आपने काम किए ना बेड साइड पे, पेशेंट की डायरेक्ट केयर में अगर आप इन्वॉल्व हैं, तो उसके बाद आपको जो है स्विच करना चाहिए। उसके कुछ वजूहात भी हैं, लोग क्यों स्विच करते हैं। नंबर 1 ये है कि हमारा लोग जो है वो लेज़ी है, बहुत ज़्यादा कंफर्ट चाहते हैं कि हम बस एक कुर्सी को पकड़े और उस पर बराजमान रहे। दूसरी बात, हायर एजुकेशन की वजह से एज ए बेड साइड पे रहते हुए हम हायर एजुकेशन की तरफ नहीं जा सकते, क्योंकि हो सकता है शायद हमारे जो बड़े लोग बैठे होते हैं जो अपने आप को ख़ुद बड़े समझते हैं, हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, वो शायद फैसिलिटेट नहीं करते हैं कि भाई ये तो बेड साइडर है, ये नीचे, ऐसा नहीं होना चाहिए। बेड साइड पर जो नर्स हैं वो सबसे मेरे ख़्याल में इम्पोर्टेंट बंदा है। जो इनडायरेक्ट इन्वॉल्व हैं वो जो है हमारे पास जो है वो आप कह सकते हैं कि इम्पोर्टेंट नहीं है। लेकिन जो ऑफिस में बैठे रहते हैं, जो इनडायरेक्ट इन्वॉल्व होते हैं, जिसका मेरे ख़्याल में केयर से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो वो यही चाहते हैं कि इम्पोर्टेंट पर्सन तो मैं। हालांकि जो डायरेक्ट इन्वॉल्व होता है वो नहीं चाहते हैं कि मैं इम्पोर्टेंट पर्सन हूँ।
تو اس لیے جو ہے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو اگر ہم نے یہ فوکس کر لیا کہ ہمارے پاس جو بیڈ سائڈ پہ بندہ کام کر رہے ہوتے ہیں، یہ بیڈ سائڈ کا بندہ ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے، ہاسپٹل کے لیے امپورٹنٹ ہے، تو ظاہر سی بات ہے پیشنٹ کا کیئر اچھا ہوگا۔ اور خاص طور پر اگر دیکھا جائے اتنے بڑے بڑے ہاسپٹلز، ریسرچ سینٹرز، انسٹیٹیوشن اور ساری چیزیں، نرسنگ اسکول جو بنے ہوتے ہیں وہ اسی لیے بنے ہوتے ہیں تاکہ پیشنٹ کا کیئر اچھی طریقے سے کیا جائے، اور وہ چیز جو ہے شاید ہم نیگلیکٹ کرتے ہیں۔ تو آج کے بعد میں نے خود سنا ہے، کیونکہ میں فیس کرتا ہوں کچھ سالوں سے، میں خود ایکسپیرینس کرتا ہوں کہ ہاسپٹل میں اگر آپ کا ہیڈ نرس ہے، اگر آپ کے نرس مینیجرز ہیں، اگر آپ کے چیف نرسنگ آفیسر ہے، کچھ 1 2 3 کو نکال کے باقی سب یہی سمجھتے ہیں کہ ہم تو سپیریئر ہیں اور ہم تو ان لوگوں سے اوپر ہیں جو بیڈ سائڈ پہ کام کرتے ہیں وہ، تو اس لیے شاید لوگ یہی چاہتے ہیں کہ 3 4 سال بعد وہ بیڈ سائڈ پہ جب وہ ایکسپرٹ بن جاتے ہیں، کمپیٹنسی اس میں آ جاتی ہیں، تو اس کے بعد وہ یہی سمجھتا ہے کہ یار ہمیں جو ہے ابھی اس رول سوئچ کرنا چاہیے، کیونکہ یہاں ہمارا تو عزت نہیں ہے، یہاں ہماری لائف نہیں ہے، کوئی ہم فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے اگر آپ بیڈ سائڈ پہ جتنا بھی سینئر ہو جائے، لیکن آپ کے سیلری، فائنانشیل ایکسپنسز اور یہ ساری چیزیں جو ہے ایک نرس مینیجر یا جو ایک سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے یا تو اس کے برابر نہیں ہو سکتے، تو شاید جو ہے اس وجہ سے لوگ اپنا یہ رول سوئچ کرتے ہیں۔ تو ہم اگر اس کے لیے تھوڑا سا کوشش کریں گے کہ ان لوگوں کا جو بیڈ سائڈ پہ ڈیوٹیز کرتے ہیں اس کو ہم تھوڑا سا عزت کی نگاہ سے دیتے ہیں اور اس کو ہم تھوڑا سا توجہ دے دیں ایز اے ہاسپٹل میں، ایز اے انسٹیٹیوشن میں اگر ہم ہیں اور ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں جو کہ ویل ایکسپیرینس ہیں، کمپیٹنٹ ہیں اور وہ کام کرتے ہیں، تو اگر ہم اس کو ویلیو دیں گے تو ہمارے پاس رہیں گے۔ تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آپ کے پاس اگر 5 ان ایکسپیرینس اور نیو لوگ ہوں گے، اگر ایک آپ کے پاس کسی بھی یونٹ اور وارڈ میں ایک ایکسپیرینس بندہ ہوگا، تو میرے خیال میں ایک جو ہے وہ 5 کے برابر ہوتا ہے۔ تو ایسے لوگ اگر ہم اپنے پاس رکھیں اور ایسے لوگ جو ہیں ان کا ہم قدر کریں، تو کیا ہوگا کہ ہمارا جو بھی انسٹیٹیوشن ہے، ہمارا جو بھی وہ ملک ہے، اس میں اس طریقے سے کمپیٹنٹ اور اچھے لوگ آئیں گے جو اچھی طریقے سے پیشنٹ کا کیئر جو ہے وہ کر سکیں گے۔ اگر آپ کے پاس ریسرچ بھی اچھا ہے، اگر آپ کے پاس ایجوکیشن بھی اچھے ہیں، اگر آپ کے پاس مینجمنٹ بھی ویل ہے، لیکن جو آپ کا پیلر ہے، جو آپ کے بیڈ سائڈ نرسز ہیں اور لوگ ہیں، وہ اگر آپ کے پاس کمپیٹنٹ نہیں ہیں، وہ آپ کے پاس جو ہے وہ نیو ہے، اس میں اتنا نالج کا رجحان نہیں ہے، کمپیٹنٹ نہیں ہے، ایکسپیرینس اس کے پاس ہے نہیں، اور وہ جو کیئر دیتے ہیں، وہ جو پروسیجرز کرتے ہیں اس میں سیفٹی اور ان چیزوں کو مد نظر نہیں رکھتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے جو ہے وہ پیشنٹ کیئر اگر ہم لاکھ بھی کوشش کریں، ہم جتنا بھی جو ہے وہ کوالٹی سروسز پرووائڈ کریں، لیکن اس حساب سے جو ہے وہ ساری چیزیں نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے جو ہے کوشش کرے، آج سے یہ وعدہ کرے اگر ہم کسی سیٹ پہ ہیں یا اگر ہم آگے جانا چاہتے ہیں کسی سیٹ پہ، تو ہم اپنے جو مین اور بیسک لوگ ہیں جو بیڈ سائڈ پہ ہوتے ہیں، جو ڈائریکٹ انوالو ہوتے ہیں کیئر پہ میں پیشنٹ کے ساتھ، ان کے ہم ساتھ دے دیں، ان کو جو ہے ہم عزت دے دیں، ان کو جو ہم فیسیلیٹیٹ کریں، تو وہ لوگ ہمارے پاس رہیں گے، اور مین یہی ہے کہ ہمارا کیئر سسٹم جو ہے وہ بہتر کرتے ہیں۔ اس ویڈیو کو یہاں پر ختم، انشاءاللہ ملیں گے نئے